बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम डिस्ट्रिक्ट गुजरात तहसील खारियाँ के गांव मराड़ियाँ में मौजूद हैं और आज हमारे साथ मैं ऐसे टैलेंट जो है वो लेके आया हूँ व्यूअर्स को दिखाने के लिए, और आप इनकी आवाज़ सुनिएगा तो इंशाल्लाह आपको पसंद आएगी। तो ऐसे न्यू टैलेंट जो है वो मैं आपके लिए लाता रहूँगा। तो आप में अगर टैलेंट है तो आप मुझे SMS करें। डिस्क्रिप्शन में मैंने उसका लिंक दिया हुआ है, अपने व्हाट्सएप का भी और अपने फेसबुक का भी, सारे लिंक मैंने दिए हुए हैं। आप किसी भी लिंक के ज़रिए मेरे साथ रब्ता कर सकते हैं। हमारी टीम 24 घंटे आपके लिए तैयार बैठी हुई है। आप एक मैसेज सेंड करें, इंशाल्लाह आपकी दहलीज तक पहुंचेंगे और आपका जो टैलेंट है वो अकाम बाला तक भी पहुँचाएँगे और पूरी दुनिया को बताएँगे कि इस बंदे में टैलेंट है। वैसे भी पाकिस्तान की जो मट्टी है टैलेंट के हिसाब से बड़ी ज़रहेज़ है। इसके साथ ही अपने मेज़बान मोहम्मद अली ख़याली को इजाज़त दें। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। अल्लाह हाफ़िज़। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। या मोहम्मद नूर मुजस्सम, या मोहम्मद नूर मुजस्सम, या हबीबी या मौलाई। या मोहम्मद नूर मुजस्सम, या हबीबी या मौलाई। तस्वीर कमाल मोहब्बत, तनवीर जमाल खुदाई। या मोहम्मद नूर मुजस्सम, तेरा वस्फ बयां हो किसे, तेरा वस्फ बयां हो किसे, तेरी कौन करेगा बड़ाई। सल्लल्लाह तेरी कौन करेगा बड़ाई। तेरा वस्फ बयां हो किसे, तेरी कौन करेगा बड़ाई। इस गर्द सफर में गुम है, इस गर्द सफर में गुम है जिब्रील अमी की रसाई। या मोहम्मद नूर मुजस्सम, या मोहम्मद नूर मुजस्सम, या हबीबी या मौलाई। तस्वीर कमाल मोहब्बत, तनवीर जमाल खुदाई। या मोहम्मद नूर मुजस्सम, तेरी एक नजर के तालिब, तेरी एक नजर के तालिब, तेरी एक सुहन पर कुर्बान। सल्लल्लाह तेरी एक सुहन पर कुर्बान। तेरी एक नजर के तालिब, तेरी एक सुहन पर कुर्बान। ये सब तेरे दीवाने, ये सब तेरे दीवाने, ये सब तेरे शेदाई। या मोहम्मद नूर मुजस्सम, या मोहम्मद नूर मुजस्सम, या हबीबी या मौलाई। तस्वीर कमाल मोहब्बत, तनवीर जमाल खुदाई। या मोहम्मद नूर मुजस्सम, ये रंग बहारे गुलशन, ये रंग बहार गुलशन, ये गुल और गुल का जो बन, ये गुल और गुल का जो बन। ये रंग बहार गुलशन, ये गुल और गुल का जो बन। तेरे नूर कदम का दोवन, तेरे नूर कदम का दोवन, तेरे कदमों की रानाई। या
یا محمد نور مجسم یا محمد نور مجسم یا حبیبی یا مولائی تصویر کمال محبت تنویر جمال خدائی یا محمد نور مجسم ما اجمل کا تیری صورت ما اجمل کا تیری صورت ما احسن کا تیری سیرت ما احسن کا تیری سیرت ما اجمل کا تیری صورت ما احسن کا تیری سیرت ما اکمل کا تیری عظمت ما اکمل کا تیری عظمت تیری ذات میں گم خدائی یا محمد نور مجسم یا محمد نور مجسم یا حبیبی یا مولائی تصویر کمال محبت تنویر جمال خدائی یا محمد نور مجسم اے مظہر شان جمالی اے مظہر شان جمالی اے خواجہ بندہ علی اے خواجہ بندہ علی اے مظہر شان جمالی اے خواجہ بندہ علی مجھے حشر میں کام آ جائے مجھے حشر میں کام آ جائے تیرا ذوق سخن آرائی یا محمد نور مجسم یا محمد نور مجسم یا حبیبی یا مولائی تصویر کمال محبت تنویر جمال خدائی یا محمد نور مجسم اصل عبادت وہی ہے جس سے دلی سکون حاصل ہو، سکون قلب کے ساتھ حقیقی معنوں میں عمرہ کرنے کے لیے سب سے قابل اعتماد اور گورنمنٹ سے منظور شدہ ایجنسی آزاد ملت ایئر ٹریولز کوٹلہ 14، 21 اور 28 دن کے عمرہ پیکیجز، تمام ایئر لائنز کے ٹکٹس اور وزٹ ویزا سروسز۔ آزاد ملت ایئر ٹریولز، مین روڈ، کوٹلہ، عرب علی خان، MD نوید اکرم۔